बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन, वेलकम फॉर क्लास नंबर 5। जो हमारा रिमेनिंग पार्ट था, कल एक ही हम सेशन कर सके थे और दूसरा और तीसरा सेशन हमारा नहीं हो सका था अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू सम अनअवॉइडेबल रीज़न। काइंडली मुझे एक दफ़ा कंफर्म कर दें कि मेरी आवाज़ और मेरी स्क्रीन प्रॉपरली डिस्प्ले हो रही है अब तक। अच्छा, अभी मेरे साथ कौन कौन है? मिस्टर उमर हैं, मिस्टर नईम है। आप काइंडली मुझे एक फीडबैक दे दें। जी, मैसेज आ गया है। यस, लेट मी चेक। ओके ओके। सो जेंटलमैन, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। और आज इंशाल्लाह हम इसको कंक्लूड करेंगे। हमारी ये जो सर्टिफिकेट इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ का जो हमारा सर्टिफिकेट है, इसकी आज लास्ट ट्रेनिंग है हमारी। तो हम अगर थोड़ा सा जो बैकग्राउंड है, जो कॉन्टेक्स्ट है, जिसको हम कल डिस्कस कर रहे थे, बेसिकली जो हमारा मेन टॉपिक है दैट इज हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट प्रोग्राम। ठीक है। वो कंट्रोल, वो नेविगेशन, वो अम्ब्रेला जिसके थ्रू आप पूरी हेल्थ एंड सेफ्टी को मैनेज करते हैं अपनी किसी भी वर्क साइट के ऊपर। ठीक है। इस हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट का जो साइज होता है, ये डिपेंड करता है आपकी साइज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर। जिस साइज की ऑर्गेनाइजेशन होती है, उस हिसाब से ये प्रोग्राम अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। ठीक है। इसके जो कुछ एलिमेंट्स होते हैं जिनको अंडरस्टैंड करना आपके लिए ज़रूरी है, जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, जो इस प्रोग्राम के कंपोनेंट्स होते हैं। और अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन का साइज छोटा है तो आप इन कंपोनेंट्स को श्रिंक कर लेते हैं। मतलब इसमें से कुछ गैर जरूरी कंपोनेंट्स जो है उनको आप ना शामिल करें। लेकिन जो है, अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन मीडियम लेवल की है या लार्ज स्केल ऑर्गेनाइजेशन है, तो फिर ये मिनिमम रिक्वायरमेंट्स हैं, ये कंपोनेंट्स जो हम एलिमेंट्स जो डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है। दैट आर मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स फॉर एनी इफेक्टिव हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट प्रोग्राम। और जितने भी हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजर हैं उनके लिए ये प्रोग्राम को अंडरस्टैंड करना और उसको डेवलप करना और उसके इंग्रेडिएंट्स को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। इन फ्यूचर जब आप किसी अच्छी पोजीशंस पे होंगे हेल्थ एंड सेफ्टी में, तो उधर आपको यही काम करना है बेसिकली। वहाँ पे आपका यही एक प्रोग्राम होगा जो जिसके थ्रू आप पूरी हेल्थ एंड सेफ्टी जो है वो मैनेज कर रहे होंगे अपनी साइट के ऊपर। क्योंकि ये एक, यूं समझ लें कि ये एक पूरा नेटवर्क है। ठीक है। जिसमें इंटीग्रेटेड होती हैं हेल्थ एंड सेफ्टी की डिफरेंट एक्टिविटीज। अगर ये नेटवर्क एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में ना हो, इनकी इंटीग्रेशन आपस में ना हो, तो फिर आपका कंट्रोल लूज हो जाता है। ठीक है। फिर हो सकता है किसी जगह पे कोई इंसिडेंट हो जाए, लेकिन अगर आपने इंसिडेंट रिपोर्टिंग का कोई प्रोसीजर वहाँ पे डेवलप नहीं किया हुआ, तो फिर क्या होगा कि आपको उस इंसिडेंट की रिपोर्ट टाइमली नहीं आएगी, जिसकी वजह से आपका ओवरऑल प्रोग्राम के ऊपर भी उसका असर पड़ेगा और आपकी परफॉर्मेंस जो है वो भी कम होगी, मतलब वो भी खराब होगी। तो इसलिए इस प्रोग्राम को अंडरस्टैंड करना, इसके तमाम इंग्रेडिएंट्स को, एलिमेंट्स को ना सिर्फ आपने अंडरस्टैंड करना है, बल्कि इनके मुताबिक आपने डॉक्यूमेंट्स भी प्रिपेयर करने हैं। ठीक है जी। तो हमारा जो इस सर्टिफिकेट का जो स्कोप है, उसमें बेसिकली हमने आपको नॉलेज देना है इनका, कि ये प्रोग्राम के जो एलिमेंट्स हैं इनके अंदर क्या चीज़ें होती हैं और उनको किस तरह तैयार किया जाता है। क्योंकि अभी इसमें प्रैक्टिकली किसी प्रोग्राम को बनवाना इसमें शामिल नहीं है स्कोप में, तो इसलिए फिर प्रैक्टिकली आपके लिए इसको इस स्टेज पे परफॉर्म करना मुश्किल हो जाएगा। बट ये है कि आप अपने तौर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप कोई एक हेल्थ एंड सेफ्टी का प्रोग्राम बनाते हैं और मुझसे रिव्यू करवाना चाहते हैं, तो मैं अवेलेबल हूँ। आप मुझसे रिव्यू करवा सकते हैं। आप अपने तौर पे प्रैक्टिस करें अगर, तो आप मुझसे रिव्यू करवा सकते हैं। मैं आपको चेक करके उसकी रिपोर्ट आपको दे दूंगा। जो भी उसमें कोई गलतियां हुई मैं उनको मेंशन कर दूंगा। ठीक है जी। तो सबसे पहले जो हमने बात की थी, जब एक प्रोग्राम डेवलप किया जाता है हेल्थ एंड सेफ्टी का, तो हमें हेल्थ एंड सेफ्टी पॉलिसी का जो है वो एलिमेंट सबसे पहले जो है उसके ऊपर फोकस करना होता है। क्योंकि वो बुनियाद है, वो एक ऐसी फिलॉसफी है, वो ऐसी सोच है जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट को इस साइड पे लाती है कि उनका जहन, उनकी सोच
اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہے کہ آپ کی سائٹ کے اوپر آپ کی ورک پلیس کے اوپر ہیلتھ اینڈ سیفٹی از این امپورٹنٹ ایلیمنٹ. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے پریکٹس کر کے ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو اپنے ورک فورس کی جو پروڈکٹیوٹی ہے اس کو انہینس کرنا ہے, کیونکہ آپ کی پروڈکٹیوٹی کا جو ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے وہ آپ کے بزنس کے ساتھ ہے, یعنی آپ کی بزنس گروتھ کے ساتھ ہے. جتنی پروڈکٹیوٹی اچھی ہوگی اتنی بزنس گروتھ اچھی ہوگی, اور جتنی بزنس گروتھ اچھی ہوگی اتنا آپ کا پروفٹ اچھا ہوگا. جتنا پروفٹ اچھا ہوگا اتنی ہی آپ کی آرگنائزیشن جو ہے وہ امپروو کرے گی, پروگرس کرے گی, ڈیولپ کرے گی. ٹھیک ہے نا. تو اس کا جو پروڈکٹیوٹی کا ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے ساتھ ہے. اگر ہیلتھ اینڈ سیفٹی اچھے طریقے سے مینج کی ہو, اپنی ورک سائٹ کے اوپر انسیڈنٹ ایکسیڈنٹ کی پریونشن کی ہوئی ہو, تو آپ کی ورک فورس کا مورال ہائی ہوگا اور وہ ایک سیف ورک میتھڈ کے تحت اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہوں گے. اس سے آپ کی نہ صرف ریسورسز کی بچت ہوگی, ویسٹیجز کی بچت ہوگی, میڈیکل کمپنسیشن جو آپ نے پرووائڈ کرنی ہے ان کیس آف اینی انجری یا ایکسیڈنٹ, جو آپ کی بزنس ریپوٹیشن خراب ہونی ہے یا آپ کے اوپر کوئی کیسز ہونے ہیں, ان سب سے آپ کی بچت ہوگی. اور وہ سارا جو مطلب فوکس ہے آپ کی ورک فورس کا پروڈکٹیوٹی کے اوپر ہوگا اور آپ کا بزنس گرو کرے گا. تو اس کے بعد پالیسی کے بعد ہم نے سیکنڈ جو ایلیمنٹ ڈسکس کیا تھا دیٹ واز دی پروسیجر. ٹھیک ہے. جو کہ سپورٹ کرتے ہیں آپ کی پالیسی کو. پروسیجر وہ ورک میتھڈز ہوتے ہیں, وہ طریقے ہوتے ہیں جس سے کوئی بھی کام ایک سیف اور محفوظ طریقے سے کیا جاتا ہے. اس کو ہم ریٹن فارم میں ایک ڈاکومنٹ کی فارم میں پروفیشنلی لکھتے ہیں. وربلی ہمارے ہاں زیادہ تر پریکٹس جو ایشین کنٹریز ہیں یا انڈر ڈیولپ کنٹریز ہیں, یہاں پہ زبانی کلامی تو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں لیکن اس کو ریٹن فارم میں نہیں لایا جاتا, جس کی وجہ سے اس کو ریویو کرنا, دیکھیں زبانی اگر کوئی ایک کام ہو رہا ہے تو اس کو آپ ریویو نہیں کر سکتے, اس میں چینجز نہیں لا سکتے, اس میں امپروومنٹ نہیں کر سکتے. لیکن اگر ایک چیز ریٹن میں ڈاکومنٹ کی فارم میں آپ کے پاس موجود ہے تو آپ اس کو ریویو کر سکتے ہیں, اس میں چینجز لا سکتے ہیں, اس میں امپروومنٹ کر سکتے ہیں. تو پروسیجرز کو ہم نے ڈسکس کیا, اس کے تمام اسٹیپس ہم نے ڈسکس کیے کہ ہم نے ایک اگر پروسیجر ڈیولپ کرنا ہے تو کیا وہ اسٹیپس ہیں جن کو فالو کر کے ہم ایک ایفیکٹو سکسیسفل پروسیجر ڈیولپ کر سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے ٹاسک کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کس ٹاسک کے لیے ہم نے وہ پروسیجر ڈیولپ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب ہم اگلے جو تھرڈ سیگمنٹ ہے ہمارا دیٹ از ٹریننگ, وچ از ویری ویری امپورٹنٹ. جب آپ اپنی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو امپروو کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا اس کی پرفارمنس بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر ٹریننگ اس کا بڑا وائٹل ایلیمنٹ ہے. ٹریننگ کیا جی؟ کمپریہنسو سیفٹی ٹریننگ از کروشل فار انشورنگ دیٹ امپلائیز have the knowledge and skills to identify hazards, understand safety protocols, and perform their duties safely. آپ کو یاد ہوگا کل کے پہلے سیشن میں ہم نے بات کی تھی کہ جب پالیسی بنتی ہے تو اس میں اس پالیسی کے مطابق کچھ آبجیکٹو بھی سیٹ کیے جاتے ہیں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو امپروو کرنے کے لیے. تو جب آبجیکٹو سیٹ کیے جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد رولز اینڈ رسپانسبلٹیز بھی ڈیفائن کی جاتی ہیں. مختلف جو آپ کے ہیلتھ اینڈ سیفٹی سے ریلیٹڈ جو ٹاسکنگ ہوتی ہے, جو رسپانسبل پرسنز ہوتے ہیں ان کی جاب کیا ہوگی, انہوں نے کیا کیا کام کرنے ہیں, ان کی جاب ڈسکرپشن ڈیفائن کی جاتی ہے. تو جب آپ مطلب ہے کہ جاب ڈیفائن کرتے ہیں آبجیکٹو سیٹ کرنے کے بعد ان کی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز, تو ان کو انڈرسٹینڈ کرنا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے. آپ ایک ہیلتھ اینڈ سیفٹی آپ نے مینیجر اپنی فرم میں رکھا ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے ایک ڈاکومنٹ پکڑا دیا ہے اور اس کے اندر کوئی 15-20 ڈیوٹی سے ریلیٹڈ رسپانسبلٹیز لکھی ہوئی ہیں, لیکن اگر اس کو سمجھ ہی نہیں ہے ان رسپانسبلٹیز کی کہ اس کو پرفارم کیسے کرنا ہے تو وہ کیسے اپنی ڈیوٹی صحیح طریقے سے پرفارم کرے گا. ٹھیک ہے نا. تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے کہ ان ڈیوٹیز کے بارے میں ایک اورینٹیشن پروگرام آپ بنائیں گے, ٹریننگ پروگرام بنائیں گے, اور اس بندے کو آپ پہلے ٹریننگ دیں گے اس کی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز کی کہ اس نے وہ کیسے پرفارم کرنی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اورینٹیشن بہت ضروری ہوتی ہے, ٹریننگ تمام, نہ صرف ایک مینیجر کے لیے بلکہ عام ورکر جو ہوتے ہیں جو آپ کی کمپنی میں فرسٹ ٹائم جوائن کرتے ہیں ان کے لیے ٹریننگ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے اور مینڈیٹری ہوتی ہے.
تو ٹریننگ سے ہی ایک بندے کو اپنا، اگر فرض کرو کوئی انسپیکٹر آپ نے ہائر کیا ہے، اس نے انسپیکشن کرنی ہے کسی ڈپارٹمنٹ کی، تو اس کو ٹریننگ ضروری ہے. اگر آپ نے لاجسٹک ڈپارٹمنٹ کے اندر نئے ڈرائیورس ہائر کیے ہیں تو ان کی ٹریننگ ضروری ہے. اسی طرح اگر آپ نے وہاں پہ کوئی مطلب ہے کہ سیفٹی کمیٹی بنانی ہے تو سیفٹی کمیٹی کی ٹریننگ ضروری ہے. تو ٹریننگ جو ہے نا وہ ہر مطلب لمحے آپ کے لیے بڑی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. ٹریننگ شوڈ کور جنرل سیفٹی اویئرنیس، جاب اسپیسیفک ہیزرڈس، یوز آف پرسنل پروٹیکٹیو equipment, emergency response and any other relevant topics. many topics ہیں جو آگے ہم ڈسکس بھی کریں گے. ٹھیک ہے جی. مثلا ایمرجنسی رسپانس، اب ایمرجنسی رسپانس اسی صورت میں افیکٹو ہوگا نا جب جو جنہوں نے رسپانس کرنا ہے ان کی ٹریننگ پراپر ہو، ان کی ڈرلز ہوں. مثلا اگر فرض کرو ایک ایمرجنسی ہو گئی ہے، اس صورت میں آپ کی جو جتنے بھی ورکرز ہیں انہوں نے ایویکویٹ کرنا ہے کسی سیف پلیس تک، جس کو اسمبلی ایریا کہتے ہیں. تو اگر ان کو پتہ ہوگا کہ کون سا روٹ لینا ہے، کہاں سے ایمرجنسی ایگزٹ ہم نے کرنا ہے، کس راستے پہ چل کے ہم نے کس ایریا میں پہنچنا ہے، تبھی وہ وہاں پہ پہنچ سکیں گے نا. یا شروع میں جب الارم ہوتا ہے کہ جی کوئی ایمرجنسی ہوئی ہے تو اس کی پہچان ان کو ہوگی تو تبھی وہ ریئیکٹ کریں گے نا. مطلب تو اس لیے ٹریننگ، چاہے وہ ایمرجنسی رسپانس کی ہو، چاہے وہ کوئی پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کو ویئر کرنے کی، اس کو یوز کرنے کی ہو، یا کسی اسپیسیفک ہیزرڈس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں آپ کی ہیلپ کرنے کی ہو. کیونکہ جو ورکر ہوتے ہیں نا وہ آن گراؤنڈ کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس مشین کے اوپر کس قسم کی سچویشن ہے، کس انوائرمنٹ میں کیا ہیزرڈز ہیں وہاں پہ. وہ آپ کو زیادہ بہتر نالج دیتے ہیں آن گراؤنڈ آن سائٹ. ٹھیک ہے. وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ایریا میں ہمیں اس ٹائم پہ یہ والی فیلنگ ہوتی ہے، اس ٹائم پہ اس ایریا کی جو نوائز لیول ہے وہ اتنا ہو جاتا ہے، یا ٹمپریچر لیول اتنا ہو جاتا ہے، یا مشین کے اندر اس طرح کی ساؤنڈ آتی ہے، یا مطلب ہے کہ اس کے جب گارڈز پلیس نہیں ہے تو اس سے ہمیں یہ والی پرابلم ہوتی ہے کہ ڈسٹ جو ہے اڑتی ہے ہماری آنکھوں میں پڑتی ہے. تو اس طرح آپ کو وہ ہیزرڈ کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ نے ان کو ٹریننگز پرووائڈ کی ہوں تو وہ آپ کے لیے بڑے افیکٹو جو ہے نا وہ ثابت ہوتے ہیں، آپ کے ورکرز جو آپ کو ہیلپ کرتے ہیں رسک اسیسمنٹ کے لیے. ٹھیک ہے نا. تو ٹریننگ کو ایک تو ریگولر ریفریشر ٹریننگز اینڈ آن گوئنگ ایجوکیشنز آر اسینشیل ٹو ری انفورس سیف بیہیویئرس اینڈ ایڈریس نیو اور ایمرجنگ رسک. دیکھیں، لرننگ، یہ ٹریننگ از اے کنٹینیوس پروسیس. دس از ناٹ اے ون ٹائم ایکٹیویٹی. اگر آپ نے ایک وقت میں ایک ٹریننگ کر لی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس ٹریننگ کو فار لائف آپ جو ہے وہ اسی سچویشن میں آپ کو چیزیں نظر آئیں گی ان فیوچر. ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے جو جتنی تیزی سے آرگنائزیشنل چینجز ہوتی ہیں، ٹیکنالوجیکل چینجز ہوتی ہیں، ہمارے ورک انوائرمنٹ میں چینجز ہوتی ہیں، تو اس حساب سے پھر آپ کی ٹریننگ نیڈز جو ہیں وہ بھی چینج ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اس لیے ٹریننگ کو مطلب ایز اے سیپریٹ انٹیٹی نہیں بلکہ ایک کنٹینیوس پارٹ کے طور پہ آپ اپنی لائف کا حصہ بنائیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، اگر آپ نے ایک سکسیسفل پروفیشنل بننا ہے اپنی فیلڈ کے اندر تو اپنی ٹریننگ کا ایک کونا جو ہے اپنے لیے ضرور رکھیں. اس لیے میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کی پروفیشنل جو سول ہے، جو مطلب آپ جس نے آپ کو گرو کرنا ہے، گروتھ دینی ہے، جس نے آپ کو فیڈ کرنا ہے اپنے پروفیشن میں ایلیویٹ کرنے کے لیے، وہ ہے ہی یہ لرننگ اور ٹریننگ. ٹھیک ہے. جس طرح آپ کو فزیکل ہیلتھ کے لیے خوراک کی ضرورت ہوتی ہے، لباس کی ضرورت ہوتی ہے، خاص کر خوراک کی جو آپ کی باڈی کو انرجی دیتی ہے تو جسم آپ کا چلتا ہے اور آپ توانا ہوتے ہیں اور اپنا کام کرتے ہیں. اسی طرح اگر آپ نے اپنی سول کو، اپنی روح کو غذا دینی ہے تو اس کے لیے ایجوکیشن، لرننگ اینڈ ٹریننگ سب سے بیسٹ جو ہے وہ غذا ہے. ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے آپ نہ صرف پروفیشنلی امپروو کرتے ہیں بلکہ آپ کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ دوسروں سے بہت بہتر ہوتا ہے. تو جب ہم ٹریننگ ڈیولپ کرتے ہیں اپنی آرگنائزیشن کے اندر تو ہمیں کس پروسیس کو فالو کرنا چاہیے، اس میں کون کون سے اسٹیپس ہیں جو ہمیں فالو کر کے ایک افیکٹو ٹریننگ ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں اپنی آرگنائزیشن کے اندر. سب سے پہلے اس کو کہتے ہیں ٹریننگ نیڈ اسیسمنٹ. مطلب آپ نے اسیس کرنا ہے کہ اپنی آرگنائزیشن کے اندر کس قسم کی ٹریننگ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے
کہ آپ رائٹ اسیسمنٹ کریں. مطلب اگر آپ کے ورکرز کو پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کا یوز نہیں آتا تو وہ ٹریننگ ان کو دیں. آپ ان کو ایچ ٹو ایس سے ہینڈلنگ کی ٹریننگ نہ دیں. آپ ان کو جو ہے نا وہ ایسی ٹریننگ نہ دیں جس کا کنسرن نہیں ہے آپ کی آرگنائزیشن میں. آپ ان کو وہ ٹریننگ دیں جن کا ڈائریکٹ لنک ہے آپ کی آرگنائزیشن کے پروسیسز یا ایکٹیویٹیز سے ریلیٹڈ. اس کو کہتے ہیں ٹریننگ نیڈ اسیسمنٹ. اس کا اسٹیپ 1 کیا ہے؟ آئیڈینٹیفائی دی ٹارگیٹ گروپ. سب سے پہلے آپ دیکھیں, اگر جب آپ ایک ٹریننگ پروگرام ڈیولپ کر رہے ہوں تو سب سے پہلے دیکھیں کہ کس گروپ کو ضرورت ہے ٹریننگ کی. اگر آپ کے ہاں 8 10 20 جو ہے وہ ڈرائیورز ہیں, اب ڈرائیورز کی جو آپ کا ڈیٹا آ رہا ہے پچھلے 3 4 6 مہینے سے, اس میں آ رہا ہے کہ ڈرائیورز کو انجریز ہو رہی ہیں, ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی ٹریننگ کی نیڈ ہے. مطلب ادر دین کوئی اور ایڈمنسٹریٹو کنٹرول یا انجینئرنگ کنٹرول یا ایلیمینیشن سبسٹیٹیوشن کے علاوہ آپ کو یہ ایڈمنسٹریٹو کنٹرول لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ ڈرائیورز کی ہو سکتا ہے کمپیٹنس اتنی اچھی نہ ہو کہ جس کی وجہ سے وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہوں اس ایکسیڈنٹ کے اندر. ٹھیک ہے, تو ٹارگیٹ گروپ کو آئیڈینٹیفائی کریں. ریویو او ایس ایچ پالیسیز اینڈ پروسیجر. آپ اپنی جو او ایس ایچ پالیسی جو اپنے پروگرام کے شروع میں بنا لی تھی اس کو ریویو کریں. ٹھیک ہے, اس میں مطلب ہے کہ وہ پالیسی کیا کہتی ہے, ٹریننگ سے متعلقہ آپ کو کیا انسٹرکشن دیتی ہے, اس کو ایک دفعہ چیک کر لیں. کنڈکٹ اے ہیزرڈ رسک اسیسمنٹ. جس طرح آپ پروسیجر بناتے ہیں یا پالیسی بناتے ہیں تو ایک رسک اسیسمنٹ کی جاتی ہے, اسی طرح آپ یہاں پہ بھی ایک رسک اسیسمنٹ علیحدہ سے کر سکتے ہیں. اگر آپ کی اوور آل ایک جنرل رسک اسیسمنٹ ہوئی ہے آرگنائزیشن کی تو اس کو آپ یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد اینالائز ایکسیڈنٹس اینڈ انسیڈنٹ رپورٹس. اس کا انالیسس کریں جو ڈیٹا آپ کے پاس آ رہا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ جو ٹارگیٹ گروپ آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا ان کو جو انسیڈنٹس ہو رہے ہوں گے, ایکسیڈنٹس انجریز ہو رہی ہوں گی, تو اس ڈیٹا کو انالائز کر کے آپ کو پتہ چلے گا نا کہ کس ایریا سے کیا زیادہ پرابلمز آ رہی ہیں جہاں پہ ٹریننگ کی ضرورت ہے. کنسلٹ ود امپلائیز اینڈ سپروائزرس. ٹھیک ہے, آپ اپنے ورکرز اور جو ان کو سپروائز کرتے ہیں ان سے ضرور کنسلٹ کریں جب آپ ٹریننگ ڈیولپ کر رہے ہوں گے. ریویو ریگولیٹری ریکوائرمنٹس. اس ٹریننگ سے ریلیٹڈ آپ کے کنٹری کے اگر کوئی لا موجود ہے تو اس کی کیا ریکوائرمنٹ ہے, کیا کوئی اس میں کوئی مزید اس کا کوئی حصہ شامل کرنا ہے اپنی ٹریننگ کے اندر, تو آپ اس کو ضرور شامل کریں گے. اس کے بعد آئیڈینٹیفائڈ ٹریننگ آبجیکٹیوز. آپ نے ٹریننگ سے کیا اچیو کرنا ہے, آبجیکٹیو سیٹ کریں. ٹھیک ہے, اپنے ایجنڈا پوائنٹ سیٹ کریں. اس کے بعد ڈٹرمن ٹریننگ میتھڈس. ٹریننگ ڈلیور کیسے کرنی ہے آپ نے کیا مطلب پریزنٹیشنز کے تھرو ڈلیور کرنی ہے, یا آپ نے وربل ٹریننگ دینی ہے, یا آپ نے ریکارڈڈ لیکچرز جو ہیں پرووائڈ کرنے ہیں, یا کوئی ریٹن ڈاکومنٹس کی فارم میں ان کو ٹریننگ دینی ہے. مطلب دیر آر سو مینی میتھڈس. آج کل تو لیٹسٹ دور ہے تو کافی سارے میتھڈز موجود ہیں ٹریننگ دینے کے, وہ آپ ڈٹرمن کریں گے. دین ڈیولپ اے ٹریننگ پلان. اور پھر یہ سارے اسٹیپس کرنے کے بعد ایک آرگنائز پلان آپ بنا لیں گے. دین امپلیمنٹ ایویلویٹ ٹریننگ. پھر اس کے بعد آپ ٹریننگ جو پروگرام آپ نے بنایا اس کے مطابق لوگوں کو ٹریننگ کرنا شروع کر دیں. اس کی ایویلویٹ کریں, دیکھیں کہ مطلب آپ کی ٹریننگ سے کیا ریزلٹ نکلا ہے. آپ نے جب ٹریننگ نہیں دی تھی تو اس وقت انسیڈنٹ کا ریٹ کیا تھا آپ کی آرگنائزیشن کے اندر. جب آپ نے ٹریننگ دینی شروع کی اس کے 3 4 6 مہینے کے بعد جب آپ نے ریویو کیا تو اس پہ کیا کوئی کمی آئی یا نہیں آئی. اگر تو انسیڈنٹس میں انجریز میں کمی آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ٹریننگ کا پروگرام افیکٹو ہے. لیکن اگر نہیں آئی, اگر اس کے الٹ ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے ٹریننگ پروگرام کو پلان کو مزید امپروو کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ ٹریننگ سے ریلیٹڈ ہمارا ہو گیا ٹاپک. اب ہم آگے موو کرتے ہیں, دیٹ از مینجمنٹ کمٹمنٹ لیڈرشپ اینڈ امپلائی انوالومنٹ. یہ اندر ہمارے جو ہے مطلب انگریڈینٹس ہیں, موسٹ امپورٹنٹ کمپوننٹس ہیں ہمارے ہیلتھ اینڈ سیفٹی پروگرام کے. تو اس میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے مینجمنٹ کمٹمنٹ, پھر لیڈرشپ اینڈ امپلائی انوالومنٹ. یہ کیسے فنکشن کرتے ہیں اس کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں جی. مینجمنٹ کمٹمنٹ کیا ہے؟ بیسیکلی allocating appropriate resources, setting clear safety goals and objectives, and actively participating in safety initiatives. یعنی آپ کے جو مینجمنٹ ہے یہ مطلب سیفٹی پروگرام کہتا ہے یہ اس کا ایک امپورٹنٹ مینڈیٹری کمپوننٹ ہے کہ مینجمنٹ شوڈ بی کمیٹڈ.
बट मैनेजमेंट की कमिटमेंट नजर कैसे आएगी, पता कैसे चलेगा कि ये मैनेजमेंट कमिटेड है? सिर्फ जुबानी गुलाबी कहने से तो पता नहीं चलेगा ना। तो ये वो कुछ स्टेप्स हैं, ये वो कुछ मतलब है कि वो इंडिकेटर्स हैं जिसके थ्रू आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी मैनेजमेंट जो है वो कमिटमेंट उसमें है या नहीं है। मसलन अगर वो हेल्थ एंड सेफ्टी को प्रमोट करने के लिए जो नेसेसरी रिसोर्सेज आपको चाहिए वो प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या उन्होंने एक इफेक्टिव हेल्थ एंड सेफ्टी पॉलिसी दी हुई है अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, उनमें गोल्स सेट किए हुए हैं, अपने हेल्थ एंड सेफ्टी से मुतल्लिका लोगों को रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन की हुई हैं, और फिर वो जो जितने भी सेफ्टी मीटिंग्स वगैरह होती हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या कोई मैनेजमेंट मीटिंग्स होती हैं उनके अंदर वो इन्वॉल्व होते हैं जो आपकी टॉप मैनेजमेंट है या कि नहीं। अगर ये चीज़ें नहीं वो करते तो इसका मतलब है दे आर नॉट कमिटेड। अगर वो ये चीज़ें कर रहे हैं तो इसका मतलब है ये कमिटमेंट उनकी रिफ्लेक्ट हो रही है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। लीडरशिप, अब इसी तरह जिस तरह कमिटमेंट आपकी शो करनी ज़रूरी होती है, इसी तरह आपकी मैनेजमेंट जो है वो कैसे शो करेगी कि उनकी लीडरशिप बड़ी इफेक्टिव है। ठीक है, क्योंकि एक अगर मैं कह दूं कि मैं बहुत अच्छा लीडर हूं तो इससे तो लीडरशिप मेरी जाहिर नहीं होगी ना। मुझे कुछ एक्टिवली परफॉर्म करना पड़ेगा, मुझे कुछ इंडिकेटर्स रिफ्लेक्ट करने पड़ेंगे, शो करने पड़ेंगे, जिससे दूसरे किसी को पता चले कि मेरे अंदर एक इफेक्टिव लीडरशिप मौजूद है। तो वो मैं कैसे करूंगा? सेटिंग ए पॉजिटिव एग्जांपल, प्रमोटिंग ओपन कम्युनिकेशन। मैं मतलब अगर लोगों से, अपने वर्कर से एक्सपेक्ट करता हूँ कि वो मतलब हेलमेट पहने, जो हेलमेट पहनने वाला जोन है या हार्ड हैट्स हैं या और कोई पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, तो सबसे पहले मुझे खुद पहनना चाहिए अगर मैं उस एरिया में विजिट के लिए जा रहा हूँ एज ए मैनेजर। ठीक है ना? तो पर्सनल एग्जांपल सेट करना लीडरशिप के लिए बहुत जरूरी होता है। उसके बाद प्रोमोटिंग ओपन कम्युनिकेशन, कि मतलब वर्कर अगर आपसे कोई सवाल करता है तो आप उसको धुतकारें ना, आप उसको ये ना कहें यार फलां सुपरवाइजर से बात करो, फलां से। वो आपके वर्कर्स आपके साथ जितने ज्यादा ओपन कम्युनिकेट करेंगे उतनी ही इफेक्टिविटी आपकी लीडरशिप ज्यादा बेहतर तौर पे नजर आएगी। एंड एम्पावरिंग एम्प्लॉयज टू आइडेंटिफाई एड्रेस सेफ्टी कंसर्न, और आप उनको ये कॉन्फिडेंस दें अपने वर्कर्स को कि भाई डरे मत, अगर कोई आपको कोई खतरा है, कोई रिस्क है तो उसका उसका हमें फीडबैक दें, हमें बताएं ताकि हम उसको कंट्रोल कर सकें। लीडर्स शुड फोस्टर ए कल्चर ऑफ अकाउंटेबिलिटी, रिकॉग्नाइज एंड रिवॉर्ड सेफ बिहेवियर्स एंड इनकरेज कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट। इसी तरह और भी लीडरशिप की क्या निशानियां होती हैं या इंडिकेटर्स होते हैं कि वो एक मतलब है कि जहाँ पे वो आपको अच्छे काम पे रिवार्ड देते हैं, वहां पे गलत काम पे अकाउंटेबल भी ठहराते हैं। ठीक है, मतलब कोई डिसिप्लिनरी एक्शन भी होता है। अगर कोई जानबूझ के गलती कर रहा है, कोई मस्ती कर रहा है, किसी की गलती की वजह से किसी इंसान को नुकसान हो जाता है, तो उसमें फिर वो मतलब डिसिप्लिनरी एक्शन भी लेते हैं ताकि मतलब है कि आपके जो लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, जो टीम है आपकी, उनके अंदर ये सेंस रहे कि यार अगर अच्छे काम करने पर हमें अप्रिसिएशन मिलती है, हमें रिवार्ड मिलता है, हमें कोई बोनस मिल जाता है, तो अगर हम गलती करेंगे तो उसका हमें खमियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। ठीक है ना? तो ये दोनों चीजें साइड बाई साइड चलती हैं। अदर आल दो के मतलब जो डिसिप्लिनरी एक्शन वाला एलिमेंट होता है उसको थोड़ा नरम रखना चाहिए, और रिवार्ड के एलिमेंट को ज़रा ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए। अब देखें, ये आपकी अपनी लीडरशिप पे डिपेंड करता है। अगर तो आपकी लीडरशिप अच्छी है तो लोग आप पे कॉन्फिडेंस करेंगे। ठीक है, अगर आप उनके साथ मिलजुल के रहते हैं, उनके अपनी खुद रिफ्लेक्ट करते हैं अपनी पर्सनैलिटी से, लीडरशिप को आप लीड फ्रॉम द फ्रंट करते हैं, जो काम आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं वो पहले आप खुद करते हैं, तो फिर आपको कुछ कहने की भी जरूरत नहीं पड़ती, वर्कर आपको फॉलो करेंगे और आपका ओवरऑल कल्चर जो है इंप्रूव करेगा। ठीक है ना? और ये काम आप कंटिन्यूस बेसिस पे करते हैं, ये नहीं है कि एक दफ़ा आपने मीटिंग कर ली और साल बाद फिर भूल गए। ऐसा नहीं है, जो भी वर्कर्स के साथ आपने गपशप करनी है, मीटिंग्स करनी है, रेगुलर बेसिस पे आप करेंगे। ठीक है ना? उसके बाद इम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट भी एक मेन की परफॉर्मेंस इंडिकेटर फॉर हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोग्राम का। ठीक, इससे भी पता चलता है कि आपका ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोग्राम कितना इफेक्टिव है। दिस कैन बी अचीव्ड थ्रू सेफ्टी कमेटीज, suggestion programs, hazard reporting systems, and regular safety meetings are toolbox tasks. आप एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट का सिर्फ आप अगर एक अपनी सेफ्टी प्रोग्राम में लिख देंगे एक पैराग्राफ के जी हम आवर ऑर्गेनाइजेशन इज वेरी कमिटेड टू हैव एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट ब्ला ब्ला ब्ला, मतलब आप एक पैराग्राफ लिख देते हैं लेकिन आप कोई रिफ्लेक्ट नहीं करते
कोई इंडिकेशन शो नहीं करते एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट की, तो आपका वो पैराग्राफ लिखने का कोई फायदा नहीं है। तो कैसे रिफ्लेक्शन होगी, कैसे पता चलेगा कि आप एम्प्लॉय के साथ डायरेक्ट इन्वॉल्व होते हैं, उनसे पूछते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं। तो वो अगर आपकी कमेटीज बनी हुई हैं वहाँ पे, ये भी एक इंडिकेशन है। अगर आपने वहाँ पे कोई सजेशन प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है, कोई सजेशन बॉक्स रखा हुआ है, या वर्कर्स को आप इनकरेज करते हैं कि वो आपको सजेस्ट करें, ईमेल के ज़रिए करें, लेटर के ज़रिए करें, वर्बली करें, ठीक है ना। और या फिर अगर कोई हैजर्ड वो आइडेंटिफाई करते हैं, उसका कोई रिपोर्टिंग का मैकेनिज्म बनाया हुआ है, और आप रेगुलर सेफ्टी मीटिंग्स करते हैं, टूल बॉक्स टास्क जो होती हैं आपको वर्कर्स की, सुपरवाइजर्स की, मैनेजर्स की, उनमें कभी शामिल हो जाते हैं आप एज ए एम्प्लॉयर, तो आपके लिए ये इंडिकेशंस हैं कि आप अपने वर्कर्स के साथ एम्प्लॉय हैं। अच्छा, ये जो मैनेजमेंट होती है ना, ज़रूरी नहीं होता ये कि जो आपका एम्प्लॉयर है ये उसके लिए नहीं। आप अगर मैनेजर हैं किसी भी लेवल पे, आप एक जूनियर लेवल पे भी मैनेजर हैं, तब भी ये लीडरशिप आपको शो करनी पड़ती है, ठीक है ना। तब भी आपके अंदर ये क्वालिटीज होनी चाहिए, क्योंकि कल कला को आपने जब प्रमोट होना है, तो ये सारी अगर आपके अंदर खूबियां होंगी, तो आप अच्छे तरीके से अपनी टीम को कमांड कर सकेंगे। सेफ्टी कल्चर, बिहेवियर बेस्ड सेफ्टी एंड कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट, ये भी इंपॉर्टेंट एलिमेंट है हमारे सेफ्टी प्रोग्राम का। क्या है जी, ये एन इफेक्टिव सेफ्टी प्रोग्राम गोज बियॉन्ड पॉलिसीज एंड प्रोसीजर, ठीक है। अगर एक इफेक्टिव सेफ्टी प्रोग्राम आपने लॉन्च करना है, इंप्लीमेंट करना है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो एज पर प्रोसीजर हमें पॉलिसीज भी चाहिए, प्रोसीजर्स भी चाहिए, ट्रेनिंग भी चाहिए, हमें एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट भी चाहिए, लीडरशिप की कमिटमेंट भी चाहिए आपको, लीडरशिप का कमिटेड होना, रिफ्लेक्ट करना भी ज़रूरी है। लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके जो वर्कर्स हैं उनके माइंडसेट के अंदर एक पॉजिटिव तब्दीली लाना, ठीक है ना। उनको मतलब कन्विंस करना, उनको ये समझाना कि भाई सेफ्टी डंडे के जोर पे नहीं होती, सेफ्टी आपने मतलब है कि किसी से डर के नहीं करनी, सेफ्टी आपने अपने लिए करनी है और अपने लोगों के लिए करनी है। इसको कहते हैं सेफ्टी बिहेवियर, ठीक है ना। मसलन अगर अगर वर्कर्स जो हैं वो मतलब नॉन स्मोकिंग एरिया में स्मोकिंग करने के आदी हैं, तो इसका मतलब है कि उनका एटीट्यूड जो है वो ठीक नहीं है। मतलब वो उनको पता भी है कि ये सेफ्टी जोन एरिया, इसमें ये स्मोकिंग नहीं करनी, लेकिन वो फिर भी करते हैं। तो उस बिहेवियर को इम्प्रूव करने के लिए जो हम एफर्ट्स करते हैं, उसको हम कहते हैं सेफ्टी बिहेवियर, ठीक है। और सेफ्टी बिहेवियर जो है ये पूरी एक साइंस है, जिस तरह अर्गोनॉमिक्स एक साइंस है, इस तरह पूरा एक सब्जेक्ट है हेल्थ एंड सेफ्टी के अंदर। इसका डायरेक्ट रिलेशन है आपके वर्कर्स के जो बिलीव्स होते हैं, उनके जो एटीट्यूड्स होते हैं, उनकी जो सोच होती है, थिंकिंग होती है, उसके साथ। मसलन जो आपकी वैल्यूज होती हैं, एटीट्यूड्स एंड बिलीव्स दैट प्रायोरिटाइज सेफ्टी एज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन ऑपरेशन, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल भी दे देता हूँ। आप देखें, अगर आप किसी अरब कंट्री में हैं या किसी वेस्टर्न कंट्री में हैं, वहाँ पे आप देखेंगे कि लोगों का एक ओवरऑल थिंकिंग क्या है, टू फॉलो दी रूल्स, ठीक है। अगर कहीं पे कोई ट्रैफिक का इशारा है, तो वो खड़े हो जाएंगे वहाँ पे। मतलब कोशिश नहीं करेंगे कि यार इसको वायलेट करें, क्योंकि वहाँ पे कल्चर इस किस्म का है कि यहाँ पे अगर कोई मतलब जैसे हमारे यहाँ ये होता है कि जी गाड़ी में लोग जा रहे हैं, और उन्होंने कोई मतलब अपने कोई किसी ग्रोसरी शॉप से कोई शॉपिंग की है, कोई वहाँ पे रैपर शैपर इनके पास पड़े हैं, तो वो क्या करेंगे, वो डोर खोलेंगे और बाहर फेंक देंगे, ठीक है। लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में इस तरह का कल्चर नहीं है, क्योंकि इसको बड़ा बुरा समझा जाता है। ओवरऑल सोसाइटी इसको बुरा समझती है कि वहाँ पे जब भी आपने कोई गार्बेज थ्रो करना है, तो किसी डस्टबिन के अंदर करना है। इसको कहते हैं चेंजेस इन दी थिंकिंग। इसी तरह सेफ्टी जो होती है या हेल्थ जो होती है, ये भी एक सोच का नाम है। अगर आप लोगों की सोच के अंदर ये चीज़ पैदा कर देते हैं कि यार ये सेफ्टी मतलब सिर्फ सेफ्टी जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं ये उनकी जिम्मेदारी नहीं है, ना ही उनके लिए है, ये सेफ्टी असल में आम वर्कर्स के लिए है, उस ऑर्गेनाइजेशन के तमाम लोग, वन टू ऑल, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट में काम करते हैं,
ٹھیک ہے، یہ ان کے لیے ہے، ان کی سیفٹی کے لیے آپ ایفرٹ کر رہے ہیں ایز اے ہیلتھ اینڈ سیفٹی آفیسر یا ہیلتھ اینڈ سیفٹی مینیجر، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ ان کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ یار ہم جو ہے وہ کوئی یہاں پہ پولیس انسپیکٹر نہیں ہے کہ مطلب آپ کو ہم جو ہے وہ کوئی پینلٹی کروا دیں گے یا پنشمنٹ کروا دیں گے، نہیں، ہمارا مقصد آپ لوگوں کی زندگیوں کو، آپ کی صحت کو محفوظ کرنا ہے، ہمارا مقصد آپ لوگوں کے لیے ایک اچھا انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے تاکہ آپ ان ہیزرڈس کو، جن کے بارے میں آپ کو نہیں پتا ہوتا وہ کتنے خطرناک ہوتے ہیں، ہمیں ایز اے ہیلتھ اینڈ سیفٹی پروفیشنل پتا ہوتا ہے کہ یہ کتنے ڈینجرس ہو سکتے ہیں۔ مثلاً کوئی کیمیکل ہے جس کے مطلب ذریعے جو اس کی کمیونیکیشن ہے وہ ورکرز کو نہیں پتا، لیکن اس کے انچارج کو پتا ہوگا جو کہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی سے ریلیٹڈ ہے، وہ پھر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے سیفٹی پروٹوکول جب بنائے گا تو اس کے ذہن میں یہ چیز ہوگی یار کہ اگر ورکر اچانک اس کو انہیل کر لیتا ہے تو اس سے کیا اس کو کانسیکوینسز فیس کرنے پڑ سکتے ہیں۔ تو ایز اے ہیلتھ اینڈ سیفٹی مینیجر بڑی ذمہ داری ہوتی ہے آپ کے شولڈرز کے اوپر، تو اس لیے آپ لوگوں کے رویوں میں تبدیلیاں لائیں، ان کو مثبت طریقے سے مطلب ہے کہ موٹیویٹ کریں، ان کو کنونس کریں، اور ان کو ساتھ ساتھ تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ بھائی اگر ہم یہ سیفٹی کے پروٹوکولز فالو نہیں کرتے تو ہمیں جو قانونی پیچیدگیاں ہیں اس میں بھی ہم الجھ سکتے ہیں۔ مطلب یہ ڈیٹرنس ہوتا ہے بیسیکلی، اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کسی کو جیل میں ڈلوانا ہے یا آپ نے کسی کو جو ہے وہ خدا نخواستہ مطلب ہے کہ اگر سارے ورکرز کو جیلوں میں ڈالتے جائیں گے تو کام کون کرے گا۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک ڈیٹرنس مینٹین کرنا، لوگوں کو ایک تھوڑا سا، کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو مطلب پیار سے سمجھ جاتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں جن کو تھوڑا سا مطلب ہے کہ ان کو تھوڑا سا ڈیٹرنس دینا پڑتا ہے، یہ انسانی نیچر ہے نا، تو اس کے مطابق پھر آپ کو کام کرنا چاہیے۔ تو یہ جو بیہیویئر بیس سیفٹی ہے اس کا میں آپ کو بتایا کہ بیہیویئر بیس سیفٹی پروگرام فوکس آن observing اینڈ پرووائڈنگ فیڈ بیک on employees' work participation and behaviors by identifying and reinforcing safe behaviors and correcting at-risk behaviors. BBS programs can help shape and reinforce a culture of safety within the organization. اچھا، یہ بیہیویئر بیس سیفٹی بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا اوور آل جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا پروگرام ہوتا ہے اس کا ایک پارٹ بھی ہو سکتا ہے، اور انڈیپینڈنٹ بیہیویئر بیس سیفٹی کے پروگرام بھی ڈیولپ کیے جاتے ہیں، خاص کر ان آرگنائزیشنز کے اندر جہاں پہ آئے روز لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، ورک پلیس وائلنس ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لوگ ڈرگز لیتے ہیں، لڑ پڑتے ہیں، چیختے جلاتے ہیں، یا مطلب اس طرح کا جو ایٹیچیوڈ ہوتا ہے، یا مطلب وہاں پہ سخت سیفٹی میئرز لینے کے باوجود لوگ آپ کے سیفٹی جو پروسیجرز ہیں ان کو فالو نہیں کرتے، نگلیکٹ کرتے ہیں ان کو، مطلب بائی پاس کر دیتے ہیں، تو وہاں پہ پھر مطلب جب آپ نے سارے باقی پہلے جتنے بھی فارمولے ہیں وہ لگا کے دیکھ لیے لیکن وہاں پہ کامیابی نہیں ہو رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں کے جو آپ کے ورکرز ہیں ان کے ایٹیچیوڈ میں پرابلم ہے، ٹھیک ہے، ان کو ان کے جو تھاٹس ہیں، ان کی جو سوچ ہے، ان کے اندر مسئلہ ہے، اس کو امپروو کرنے کے لیے پھر آپ ایک کمپریہنسو بیہیویئر بیس سیفٹی پروگرام جو ہے وہ ڈیولپ کریں گے، اور اس کے بعد اس کو آپ وہ کریں گے، امپلیمنٹ کریں گے، اینڈ دین ریویو کریں گے اس کو۔ امپلیمنٹ کرنے کے بعد کچھ عرصے بعد دیکھیں گے کہ جو پروگرام آپ نے امپلیمنٹ کیا ہے اس کے کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں، کیا اس سے کوئی مثبت تبدیلی سامنے آ رہی ہے یا کہ مطلب نہیں آ رہی۔ اگر نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے جو پروگرام آپ نے لانچ کیا ہوا ہے اس کو آپ تبدیل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بیسیکلی جو بیہیویئر بیس سیفٹی کا پروگرام جو سٹارٹ ہوتا ہے وہ سرویز سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس میں کہتے ہیں کہ جو آپ کے سپروائزر ہوتے ہیں ان کو آپ ٹریننگ دیتے ہیں پہلے، اور آپ ان کو ایک چیک لسٹ بنا کے دیتے ہیں ورکرز کے بیہیویئر سے ریلیٹڈ، اور ان کو ٹاسکنگ کرتے ہیں کہ جی آپ فلاں ڈپارٹمنٹ کا سپروائزر ہو، آپ فلاں ایریا کے سپروائزر ہو، آپ فلاں ایریا کے، آپ یہ سروے کمپلیٹ کریں، ورکر سے بات چیت کریں اور دیکھیں ان کا کیا رسپانس ہے۔ اگر آپ ان کو کہتے ہیں کہ یار ہیلمٹ پہنو جہاں پہ ہیلمٹ پہننے کی ضرورت ہے، تو وہ کس قسم کا رسپانس کرتے ہیں۔ آپ یہ بھی دیکھیں کہ کیا ورکرز ٹائم سے اپنی ڈیوٹی پہ آتے ہیں یا نہیں آتے۔ آپ یہ بھی دیکھیں کہ ورکر اگر دو ورکرز کے درمیان میں جھگڑا ہو گیا تو وہ کس قسم کا ایٹیٹیوڈ شو کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی جو سرویز ہوتی ہیں نا، آبزرویشنز ہوتی ہیں،
इसके थ्रू फिर आप आइडेंटिफाई करते हैं कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। मसलन अगर आपको सर्वे से ही पता चलेगा कि अगर फर्ज करें कोई आपको पता चला है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एकदम लड़ाई झगड़े ज़्यादा शुरू हो गए हैं, तो आप उसकी वजह जानना चाहते हैं कि आखिर क्या वजह है। पता चलता है कि जो आपके वर्कर्स हैं वो ड्रग लेके आ जाते हैं, ठीक है ना, मतलब वो अल्कोहल यूज़ करते हैं या कोई और मतलब इस किस्म का नशा यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से वो थोड़ा जज्बाती हो जाते हैं और छोटी छोटी बातों के ऊपर झगड़ पड़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह आप मतलब उनके बिहेवियर को, एटीट्यूड को थ्रू सर्वेज अंडरस्टैंड करके फिर आप जो है वो मतलब है कि इस प्रोग्राम को अपना इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और अपनी बिहेवियर सेफ्टी को इम्प्रूव कर सकते हैं, जो कि ओवरऑल आपकी हेल्थ एंड सेफ्टी को सपोर्ट करेगी, इम्प्रूव करेगी। तो इस तरह हम अपने जो एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर है उसके थ्रू, एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोग्राम के थ्रू हम अपनी हेल्थ एंड सेफ्टी को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है जी, आगे चलते हैं। कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट का क्या मतलब है? सेफ्टी प्रोग्राम्स शुड बी कंटिन्यूअली इवेल्युएटेड एंड इम्प्रूव्ड बेस्ड ऑन लेसन्स लर्न्ड, इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन, ऑडिट्स एंड फीडबैक फ्रॉम एम्प्लॉइज। आपका जो भी हेल्थ एंड सेफ्टी का प्रोग्राम है, जब आपने उसको इम्प्लीमेंट किया होता है तो आप उसको कंटिन्यूसली चेक भी करते रहते हैं। जो भी मतलब उसमें अगर कोई फर्ज करें इंसिडेंट हुए हैं, उससे जो भी रिपोर्ट्स आ रही हैं उससे अंदाज़ा होता है कि इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने से पहले क्या सिचुएशन थी, और अब जब आपने इसको इम्प्लीमेंट कर दिया, 3 महीने गुजर गए हैं इम्प्लीमेंट किए, तो उसमें फिर आपकी एक्सीडेंट रेट में क्या तब्दीली आई, क्या उसमें इजाफा हुआ या कमी आई, ठीक है ना। तो ये जो फीडबैक आते हैं, या फिर आप ऑडिट करते हैं अपने मैनेजमेंट सिस्टम का, या आपके वर्कर्स जो आपको फीडबैक देते हैं कि अब मतलब है कि लड़ाई झगड़े कम हुए कि नहीं। अगर फर्ज करें आपने वहाँ पे एक मतलब है कि बिहेवियर बेस्ड सेफ्टी का प्रोग्राम वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया हुआ है, तो उनका जो फीडबैक आया उससे आपको पता चलेगा कि क्या वहाँ पे इम्प्रूवमेंट हुई या नहीं। दिस इन्वॉल्व्स एनालाइजिंग डेटा, आइडेंटिफाइंग एरियाज फॉर इम्प्रूवमेंट, इम्प्लीमेंटिंग करेक्टिव एक्शंस एंड मेजरिंग द इफेक्टिवनेस ऑफ दोज एक्शन। तो ये जो सारा प्रोसेस है आपको अंडरस्टैंड करने के लिए मतलब ये जो करेक्टिव एक्शंस वगैरह क्या होते हैं, इफेक्टिवनेस कैसे आप मतलब मेजर करते हैं, वो आपका जो मैनेजमेंट सिस्टम ऑडिटिंग का प्रोग्राम है, जो अभी हमारा इंशाल्लाह स्टार्ट भी हो रहा है, आईएसओ इंटरनल ऑडिटर, जो कि जिसमें 5 हमारे मैनेजमेंट स्टैंडर्ड्स हैं आईएसओ के, उस पैकेज में हम ट्रेनिंग स्टार्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो उसमें ये सारी तरीके बताए जाते हैं कि कैसे आपने उनकी मेजरमेंट करनी है, ठीक है जी। सो आई थिंक नो दिस इज द एंड ऑफ दिस सेशन। अभी तकरीबन 1 मिनट बाकी है इस सेशन का। तो आज हमने हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोग्राम के जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स हैं उसको हम डिटेल से डिस्कस कर लिया है। अगला जो सेशन है हमारा, उसमें हम प्रोग्राम इवैल्यूएशन करेंगे। इवैल्यूएट कैसे किया जाता है, उसकी क्या टेक्निक्स होती हैं, कैसे हम उसको चेक और मेजर कर सकते हैं कि हमारी कोई प्रोग्रेस इंप्रूव भी हो रही है या नहीं हो रही। देखिए, अगर कोई भी काम आप करते हैं, अगर उसमें आप चेक नहीं करते कि क्या उसमें कोई इम्प्रूवमेंट हुई है या नहीं हुई, तो फिर वो बेसूद की एक एक्सरसाइज है। क्योंकि आप अगर कोई प्रोग्राम लॉन्च कर रहे हैं, कोई इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं, तो उसके ऊपर रिसोर्सेज खर्च होते हैं, आपका दिमाग लगता है, आपके लोग उसमें इन्वॉल्व होते हैं, आपके रिसोर्सेज इन्वॉल्व होते हैं, आपके मतलब फाइनेंशियल रिसोर्सेज उस पर इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है ना। तो वो अगर वो सारा कुछ करने के बावजूद अगर आप उसको चेक नहीं करते अपनी कारकर्दगी को, तो फिर उसका कोई फायदा नहीं है, उससे आपको नहीं पता चलेगा कि क्या इम्प्रूवमेंट आई और क्या नहीं आई। तो अगला जो हमारा सेशन है उसमें हम अपने हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोग्राम को इवेलुएट करने का तरीका सीखें।